इमाम हाकिम ने इस हदीस को सही कहा है, बड़ी डिटेल हदीस है। उसमें आता है कि हजरत मुआविया अपने दौर में हजरत आयशा से मिलने के लिए आए। सैयदा आयशा ने कहा कि ए मुआविया, तुझे अल्लाह का खौफ नहीं आता? जो कुछ तूने हुजर इब्ने अदी और उनके साथियों के साथ किया। हुजर इब्ने अदी शियाने अली में से थे, शुरू के मुसलमानों में से थे। उनको हजरत मुआविया ने जुल्मन शहीद करवाया। वो पूरी डिटेल आपको मुस्तदल हाकिम में एक पूरा चैप्टर है हुजर इब्ने अदी का। वो सर मेरी वीडियोस देख के इमाम हाकिम ने नहीं, मेरी पैदाइश से भी वो पहले का 1000 साल पहले। वो 13 हदीसें आप पढ़े, आपके आंसू नहीं रुकेंगे किस जुल्म के साथ हुजर इब्ने अदी को कत्ल करवाया गया। सिर्फ इस बात पे कि जुमे की नमाज लेट कर देते थे, मिंबरों पे सबो शतम हजरत अली पे करते थे, ये मुखालफत करते थे। और इस शख्स की कब्र वहां पे खोदी गई जो इलाका हजरत उमर के दौर में हुजर इब्ने अदी ने फतह किया हुआ था। और आखिरी वक्त में कहा गया कि बचत की एक सूरत है कि हजरत अली पे लानत कर दो, छोड़ देंगे। उनका पूरी जिंदगी अली से इश्क किया। अब मौत को देख के तो मैं हजरत अली के ऊपर सबो शतम कर दूं। और कहा 2 नफल पढ़ने की इजाजत दो, और नफल तेजी से पढ़े। और कहा मैंने इसलिए तेजी से पढ़े ताकि तुम्हें ये ना हो कि मैं मौत को डिले करने के लिए नमाज इस तरह पढ़ रहा हूं। मैंने जिंदगी में कभी इतनी तेज नमाज नहीं पढ़ी। और फिर कहा वसीयत की लोगों को। ईरान वालों ने हुजर इब्ने अदी के ऊपर, जिनको आप कहते हैं सहाबा को नहीं मानते, उन्होंने पूरी एक फिल्म बनाई है हुजर इब्ने अदी के ऊपर, यूट्यूब पर रखी है उर्दू डबिंग के साथ। तो उन्होंने वहां पब्लिक को वसीयत की कि मुझे मेरी इन्हीं बेड़ियों में और इन्हीं खून आलूद कपड़ों में दफन करना है। क़यामत वाले दिन पुलिस रात पे मैं मुआविया का गिरबान पकड़ूंगा। उनके साथी भी कत्ल किए गए, सिर्फ एक टसल के अंदर के हजरत अली के सपोर्टर के। अब हुजर इब्ने अदी उनके साथियों का जब कत्ल हुआ, सईदा आयशा तो फिर बड़ी दुखी थी इसकी वजह से। तो हजरत मुआविया जब मिलने के लिए आए, मुस्नद इमाम अहमद अल मुस्तदल हाकिम में मौजूद है, शुएब अर्नौत ने कहा हदीस सही है। कहा मुआविया, तुझे कोई खौफ नहीं आया? तूने हुजर इब्ने अदी और उनके साथियों के साथ जो कुछ किया, और तुझे डर नहीं लगता कि मैं एक बंदा मुकर्रर करूं जो छुप के तेरे ऊपर वार करे और तुझे कत्ल कर दे? यानी हजरत आयशा का गुस्सा किस लेवल का था कि मैं गुरीला वार करवा के तुझे मरवा ना दूं। तो उन्होंने कहा कि उम्मुल मोमिनीन, हम आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते कि आप ऐसा करेंगी, क्योंकि हमने नबी अलैहिस्सलाम से सुना है कि मोमिन कभी छुप के वार नहीं करता। लोगों को हदीसें सुनानी। किसको? अम्मा आयशा को। और फिर कहा कि अम्मा ये बताएं, आपका जो मैंने खर्चा पानी लगाया हुआ है उस मामले में तो कोई, और वो इन्होंने नहीं लगाया हुआ था, वो तो आपको माले गनीमत पे से मुसलमानों को वजीफा मिलता था, हज़रत उमर के दौर का शुरू हुआ था, उसमें तो कोई आपको शिकायत नहीं है। तो उन्होंने कहा मुझे उस मामले में कोई शिकायत नहीं, ये शिकायत थी जो मैंने तुम्हें की है। तो उन्होंने कहा अम्मा ये काम छोड़े, हमें अपने काम दुनियावी चलाने थे, हमारा मामला और अल्लाह का मामला, हमें हमारी सियासत वाले मामला में आप दखल न थे, आप अंदाजा करें। और ये हमें तारीख से रवायतें ला के देते हैं कि जी वो जनाब जी हजरत आयशा कहती थी मेरी जिंदगी भी मुआविया लग जाए। इस तो आड़ी हसी भी दसदी है कि रवायतें किसने घड़ियां होनी ने, क्योंकि हदीसें कुछ और बता रही हैं। ठीक है, तो ये कोई शख्स कहेगा जिसके भाई कत्ल हुए हुए हों, जिसने इतने कत्ल आम देखा हो। इसलिए आप देख लें कि सईदा आयशा को सारी गेम समझ आ गई थी, जंग जमल में भी उनको मिस यूज किया गया, बाद में उनको सारी बात समझ आ गई थी। तो ये वो कहानियां बना के बताते हैं। तो अब इस पूरे सिनेरियो में देखें, अम्मा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा को बड़ा कलक था हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इस तरह के एटीट्यूड के ऊपर, इसलिए उन्होंने ये बात की। और मैं आपको बताऊं, मैं घंटों फिलवदी बोल सकता हूं हमारे जो आइम्मा अहले सुन्नत थे उनकी कितनी सख्त राय इसकी वजह से बनी। और सईदना उमर को किन लोगों ने शहीद करवाया, ये भी अगर हम खोलेंगे तो फिर इसको डीप डिग करने से भी आले उमैया ही आती है। सईदना उमर का कातिल कौन था? नाम लेते हैं जी, वो कहते नहीं ईरानी था जी, अबू लोलो फिरोज था। सर ईरानी तो था, वो गुलाम किसका था? हजरत मुगीरा इब्न शोबा का रज़ियल्लाहु ताला। और बुखारी में ये मौजूद है अल्फाज। और फिर इससे अगला तल्ख पहलू ये है कि हजरत मुगीरा इब्न शोबा पूरी जिंदगी हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दस्ते रास रहे हैं। अब अगर मैं फिल इन दी ब्लैंक्स करना शुरू करूं तो मैं अब्दुल्ला इब्न सबा वाला जो ढोंग इन्होंने रचाया नासबियों ने, उससे बेहतर स्टोरी
अहादीस की बुनियाद पे बिल्ड कर सकता हूं कि हजरत उमर के कातलीन कौन है कि जिन्होंने पूरे इस्लामिक सिस्टम को नुकसान पहुंचा के बाद में उसके ऊपर कब्जा किया है। और इसकी सपोर्ट में मैं बुखारी की वो हजरत उमर का आखिरी खुतबा भी ला सकता हूं। सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6830 नंबर हदीस है। हजरत उमर जिस साल शहीद हुए हैं, बस उसी महीने में वो शहीद हो गए, जुल्हिज्जा 26 जुल्हिज्जा को। उन्होंने जो आखिरी हज किया है 23 हिजरी में, तो वो मिना में अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहते हैं कि और अब्दुर्रहमान बिन औफ कि हम बैठे हुए थे, एक शख्स ने आके कहा कि अमीरुल मोमिनीन आपने लोगों की गुफ्तगू नहीं सुनी, लोग कह रहे हैं कि उमर जब मर जाएगा तो हम फलां शख्स की बैत कर लेंगे। तो हज़रत उमर को बड़ा गुस्सा आया, उन्होंने कहा मुसलमानों के मशवरे के बगैर बैत करेंगे ये? और उन्होंने कहा मैं अभी मिना में खुतबा देता हूँ और मैं इस इशू को यहीं पर खत्म करता हूँ। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा कि चंद लोगों ने बात की, आप पब्लिकली इसको हाईलाइट ना करें। कौन सी यूट्यूब पे वीडियो आ गई है? अगर यूट्यूब पे वीडियो आई होती ना तो हज़रत उमर का भी फिर खिताब यूट्यूब पे ही आना था। जब फितना आलमी होता है ना, फिर उसके लिए आलमी बयानिया आता है। खैर मदीना शरीफ वापस आए, वहां के उन्होंने एक डिटेल खुतबा दिया। 6830 नंबर हदीस बुखारी की, हमारे करबला वाले रिसर्च पेपर में बड़ी लंबी हदीस है। उसमें अल्फाज हैं कि कोई शख्स सैयदना अबू बकर की खिलाफत को प्ली ना ले कि आमदा भी कभी मुसलमानों के मशवरे के बगैर इस तरीके से खलीफा चुन लिया जाए। यानी हजरत उमर ये समझते थे कि हजरत अबू बकर को भी कैटास्ट्रोफिकली चुना गया, जिस तरीके से मशवरा होना चाहिए था वैसे नहीं हो सका, लेकिन वो एक एक्सेप्शन है क्योंकि उम्मत उसके ऊपर राजी होगी। और फिर दूसरी बात, हजरत अबू बकर के पाए की कोई और पर्सनैलिटी नहीं थी कि उम्मत कोई क्लेम करता कि हाँ जी मैं भी इस लेवल पे आके तो मैं दावेदार हूं। इवन मौला अली अलैहिस्सलाम ने भी उनको 6 महीने के बाद एक्सेप्ट कर लिया। इसके ऊपर मेरी डिटेल वीडियो है, सैयदा फातिमा का कातिल कौन, तो आप देख लें, मैंने सारे ट्रुथ उसके अंदर रिवील किए हैं, एक एक हदीस के नंबर डिस्प्ले करके। तो बहरहाल हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि ये चेमा गोइयां जो मैं सुन रहा हूं ना कि उमर मर जाएगा तो फलां के, तो उनका मुसलमानों के मशवरे के बगैर तुम खलीफा चुनोगे? अल्लाह की कसम अगर इस तरह हुआ तो फिर इसका अंजाम कत्लो गारत होगा। जिसकी बैत की गई और जो बैत लेने वाले हैं, ये दोनों के दोनों जो है वो खून रेजी का शिकार होंगे। और हज़रत उमर ने इस बैत को एस्टैब्लिश ही नहीं माना कि जो तलवार की धौंस पर ली जाए। तो यजीद इब्न मुआविया की बैत जो है तलवार की धौंस पे हुई है। कहते हैं जी वो सहाबा ने बैत कर ली थी। किस तरीके से बैत की थी तारीख नहीं, बुखारी मुस्लिम बताती है। इंशाल्लाह मैं आज सब कुछ कवर करूंगा। रिसर्च पेपर में तो मैंने कवर किया है, इसके अलावा कई एक वीडियोस के अंदर कवर किया हुआ है। तो जो धौंस और बदमाशी के साथ बैत ली जाए तो बैत सैयदना उमर के फतवे के तहत एस्टैब्लिश ही नहीं होती। जब बैत एस्टैब्लिश नहीं होगी तो लिहाजा उस बैत के खिलाफ खड़े होने वाले को खुरूज पर मबनी नहीं माना जाएगा, बल्कि वो क़ियाम हुसैनी है। खुरूज वो है जो मौला अली के खिलाफ हुआ है जंगे जमल, सिफीन और नहरवान के अंदर, क्योंकि उनकी बैत एस्टैब्लिश थी, वो खुलफाए राशिदीन में से। उसको भी मैं इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा। तो ये मैंने तमहीदन गुफ्तगू की है ताकि एक ओवरऑल डॉक्ट्रिन क्लियर हो कि असल इशू सैयदना उमर की शहादत से शुरू हुआ है। और इसकी प्रेडिक्शन पहले ही सही बुखारी और सही मुस्लिम में नबी इस्लाम की अहादीस मौजूद हैं। और बल्कि ये तो एक पूरा एक टॉपिक है दलाइल नबूवा का। इमाम बैहकी ने ऑलमोस्ट 3,500 अहादीस पर मुश्तमिल किताब दलाइल नबूवा लिखी है। उसमें सारी नबी इस्लाम की प्रोफेसीज हैं कि आप अलैहिस्सलाम को हम अल्लाह का नबी इसीलिए मानते हैं कि आपने अपनी वफात के बाद 10 साल के बाद, 20 साल के बाद, 30 साल के बाद, 50 साल के बाद, 100 साल के बाद, 500 साल के बाद, इवन क़यामत तक आने वाले वाकयात बताए हैं और वो उसी तरीके से हुए हैं। इमाम बैहकी ने अपने जमाने तक तो वो चीजों को जमा किया। इनकी वफात हुई है 458 हिजरी में। तातारियों का फितना भी इनके बाद आया है, हालांकि तातारियों के फितने की हदीसें बुखारी मुस्लिम में मौजूद थी। इमाम बैहकी ने वो देखा नहीं है, लेकिन हम तो आज कह सकते हैं वो भी पूरा हो गया। अम्मार को बागी जमात कत्ल करेगी, ये उसके अंदर है। मेरी बीवी पर हौब के कुत्ते भौंकेंगे, सईदा आयशा पे भौंके जब जमल के लिए निकली। इसी तरीके से जितनी भी प्रोफेसीज हैं ये सब के सब दलाइल नबूवा के अंदर मौजूद है। ये एक पूरी किताब है जिसकी बुनियाद पे हम नबी इस्लाम को एक जंगजू बादशाह नहीं मानते बल्कि अल्लाह का पैगंबर मानते। दलाइल नबूवा को अगर अहादीस के खजाने से निकाल दें तो कोई शख्स भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगों को जस्टिफाई नहीं कर सकता, क्योंकि अगर सिर्फ जंगों के जरिए फतुहात करने का नाम अल्लाह की गैबी ताईद है तो सिकंदर आजम ने भी की है। चंगेज खान ने तो इस इंसानी हिस्ट्री में सबसे ज्यादा फतुहात की हैं। और ब्रिटिश एम्पायर की एम्पायर तो दुनिया की सबसे बड़ी एम्पायर थी, ना रोमन एम्पायर उसका मुकाबला करती थी, ना मुस्लिम की एम्पायर, इवन तातारियों से भी बड़ी एम्पायर थी उनकी।
تو ہم کیا کہیں گے یہ سب کے ساتھ غیبی تائید تھی. ادھر فرق یہ ہے کہ ان لوگوں نے یہ نہیں بتایا تھا کہ ہمارے بعد کیا ہوگا. لیکن ہمارے نبی علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں, وہ جنگجو نہیں ہیں. انہوں نے بتایا کہ میرے بعد اس طرح بگاڑ ہوگا. ایک ایک بندے کو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا اور منوان پورا ہوا ہے. یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ نبی علیہ السلام ایک جنگجو نہیں تھے بلکہ اللہ کے پیغمبر تھے, امام المجاہدین ہیں. وہ جہاد اور قتال کا دنیاوی بادشاہوں کی جنگوں کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں, نعوذ باللہ من ذالک. تو بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے, یہ حدیث بھی آپ کو دلائل النبوہ کے اندر مل جائے گی, بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میری امت اور فتنوں کے درمیان ایک دروازہ ہے, جب وہ دروازہ توڑ دیا جائے گا تو میری امت پہ فتنے ٹوٹ پڑیں گے. اور وہ دروازہ توڑا جائے گا, کھولا نہیں جائے گا. پھر آپ نے فرمایا وہ دروازہ عمر ہے. سیدنا عمر کو قتل کیا گیا تو مینجمنٹ کمزور ہونا شروع ہوا. سیدنا عثمان بے شک خلیفہ راشد تھے لیکن ان کی مینیجریل سکلز سیدنا عمر والی نہیں تھی. پھر وہ بہت بڑی عمر میں خلیفہ بنائے گئے, 70+ کے ہو چکے تھے. اور پھر کئی ایک چیزیں جو میں آج ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. حضرت حمزہ بن عبد المطلب کا غم اتنا بڑا غم تھا کہ صحیح بخاری میں ایک پورا چیپٹر ہے غزوہ احد کے چیپٹر کے اندر نا, اس کا عنوان ہی ہے حضرت حمزہ بن عبد المطلب کی شہادت. اور اس میں وہ لمبی حدیث ہے واشی کے بارے میں. 2 تابعین جو ہے وہ واشی کو ملنے کے لیے جاتے ہیں, وہ شام میں شفٹ ہو چکے ہوتے ہیں اور ان سے جا کے حضرت حمزہ کا قتل کے بارے میں پوچھتے ہیں. تو واشی بتاتے ہیں کہ جی میری یعنی ڈیوٹی لگائی گئی تھی جبیر بن مطعم کی طرف سے. خیر وہ جبیر بن مطعم بعد میں وہ بھی مسلمان ہو گئے, وہ بھی صحابی ہیں. اور ہند جو بیوی تھی ابو سفیان کی, اس نے اپنے باپ کا بھائیوں کا بدلہ لینا تھا. تو وہ کہتے ہیں میں ایک پتھر کے پیچھے چھپ گیا اور میں انتظار میں رہا کہ میں موقع ملتے ہی سامنے آ کے وہ نہیں لڑا. اس نے چھپ کے جو ہے نا وہ نیزے کا وار کیا اور وہ کہتے ہیں ناف والی جگہ پہ میں نے نیزہ مارا اور وہ آر پار ہو گیا. اس کی وجہ سے حضرت حمزہ کی ڈیتھ ہو گئی. اور پھر کہتے ہیں میں جب مسلمانوں کو اللہ نے غلبہ دیا تو میں مکہ بھی چھوڑ کے یعنی فتح مکہ کے بعد طائف چلا گیا. طائف میں نے سکونت اختیار کر لی تو بالآخر طائف میں بھی اسلام پہنچ گیا. وہاں کے قبائل نے بھی اسلام قبول کر لیا. چاروں ناچار میرے پاس کوئی حل نہیں تھا. تو مجھے میرے ساتھیوں نے کہا کہ رسول اللہ معاف کرنے والے ہیں, تم حضور کے سامنے پیش ہو, اللہ تعالیٰ تمہاری غلطی معاف کر دے گا. تو میں بھی ان لوگوں کے ساتھ چلا گیا. اب وہ نبی علیہ السلام کے سامنے پیش ہوئے. صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ نبی علیہ السلام نے پوچھا واشی, کہا یا رسول اللہ واشی ہوں. قاتل حمزہ, کہا یا رسول اللہ. آپ امیجن کریں, آپ فرمایا کہ واشی تیرا جو یہ عذر ہے میں اس اعتبار سے اسلام قبول کرتا ہوں, لیکن کیا تم یہ کر سکتے ہو کہ مجھے اپنی شکل دوبارہ نہیں دکھانی. اچھا یہ حضور کا ہی حوصلہ تھا, ادروائز تو اس کا گاٹا اترنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, کیونکہ اب جب کہ غلبہ اسلام کا ہو گیا اس کے بعد اسلام قبول کرنا, لیکن حضور کی شفقت تھی. لوگ اگلے جملے کو تو دیکھتے ہیں کہ حضور نے کہا مجھے شکل نہیں دکھانی, اور وہ یعنی سمجھتے ہیں کہ شاید حضور نے سختی کی ہے یا ایک فنیٹک اپروچ ہے. ایسا نہیں ہے. آپ دیکھیں کسی کی جان بخشی ہو گئی ہے, یہ چھوٹی بات ہے. تو اس پہ میں اکثر جملہ بولا کرتا ہوں کہ چچا سے زیادہ انسان کو اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے. قاتلین حسین جو ہیں, قاتلین حسن ہیں, ان کے ساتھ قیامت کے دن رسول اللہ کا کیا ایٹیچیوڈ ہوگا ایز کمپیئر ٹو قاتلین حمزہ ابن عبد المطلب. کوئی شخص دنیا میں کہہ سکتا ہے کہ جی مجھے اپنے چچا سے اپنی اولاد سے بھی بڑھ کے محبت ہے, تو اس کا تو ذہنی توازن بگڑا ہو تو لادہ بات ہے, یہ جھوٹ بول رہا ہوگا. تو یہ کربلا جو ہے یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں میرے بھائیوں. اور اس سے یہ بھی پتا چلا کہ غم کبھی بھی ہلکا نہیں ہوتا. فتح مکہ کے بھی بعد کی یہ بات ہے, یعنی حضرت حمزہ کی شہادت کو کم از کم 5 سال تو گزر چکے تھے. 3 ہجری میں غزوہ احد ہوئی ہے اور 8 ہجری میں فتح مکہ. اس کے بھی بعد کا واقعہ ہے, یہ 8 کا بھی ہو سکتا ہے 9 کا بھی, چلو کم از کم بھی 5 سال. کسی نے حضور کو مشورہ نہیں دیا کہ سوگ تو 3 دن تک ہوتا ہے, لیکن یہ سوگ حمزہ نہیں تھا, یہ غم حمزہ تھا. ہم اختلاف کرتے ہیں سوگ حسین سے, غم حسین تو قیامت تک جاری رہے گا, جس میں یہ پیٹنے والا ماتم والا معاملہ نہ ہو بلکہ حسین علیہ السلام کی اس دعوت کو یاد کیا جائے. خیر حضرت واشی کہتے ہیں, ظاہر ہم تو ان کا احترام سے نام لیں گے, صحابی تو ہیں,
وہ کہتے ہیں کہ مجھے پوری زندگی اس بات کا غم تھا اور میں اللہ سے دعا کرتا تھا کہ اللہ مجھ سے نہ کوئی بڑا کام کروانا ہے. تو بخاری کے الفاظ ہیں, وہ کہتے ہیں جب مسیلمہ کذاب نے دعوی نبوت کیا تو میں نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ, میں نے اسلام کے سب سے بہترین شخص کو قتل کیا تھا, یعنی حمزہ کو. اس میں کوئی شک نہیں ہے, میرا تو اجتہاد ہے. اگر حضور کی وفات کے وقت حضرت حمزہ زندہ ہوتے نا تو پہلا خلیفہ حضرت حمزہ نے بننا تھا, کیونکہ خلفائے راشدین جب موجود تھے, جب تک خلیفہ راشد نہیں وہ بنے تھے ابو بکر, عمر, عثمان و علی, ان کی موجودگی میں بھی حضور نے اپنا آرمی چیف حضرت حمزہ کو بنایا ہوا تھا. بدر میں حضرت ابو بکر, عمر, عثمان و علی میں سے تو کوئی نہیں تھا حضور کی طرف سے آرمی چیف. یا حضور, ظاہر ہے حضور علیہ السلام کو تو میدان جنگ میں وہ نہیں آنے دیتے تھے, خیمہ پیچھے لگاتے تھے. احد میں تو چونکہ کافر آپ کے خیمے تک پہنچ گئے نا, اس لیے پھر آپ کو فرنٹ سے لیڈ کرنا پڑا. ادروائز بدر و احد میں آپ خود آگے جا کے نہیں لڑے. اور حنین کے موقع پر بھی 12,000 کا لشکر تھا اور صرف 80 بندے رہ گئے تھے. صحیح بخاری میں آتا ہے 12,000 میں سے, اور حضور اکیلے آگے جا رہے ہیں. اور پھر آپ کی دلیری کی وجہ سے آپ نے, بخاری کے الفاظ ہیں, آپ نے زمین سے یوں مٹھی بھری مٹی کی اور یوں کافروں کی طرف بھیجی, اور قرآن میں اس کا ذکر ہے وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَىٰ. اے نبی, جب تم نے وہ کنکریاں پھینکی تھی تو تم نے تو نہیں پھینکی تھی, وہ تو اللہ نے پھینکی تھی. بس وہ مبارک ہاتھوں کی برکت تھی. جب آپ نے یوں مٹی پھینکی تو سامنے جو قبیلہ حوازن کے لوگ, جن کے تیروں کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا تھا, ہر ایک کی آنکھ تک وہ کنکر پہنچا, اور وہ اندھے ہو گئے. اور حضور فرنٹ سے لیڈ کرتے ہوئے انا النبی لا کذب, میں نبی ہوں اس میں کوئی شک نہیں, میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں اس میں کوئی شک نہیں. یہ آپ علیہ السلام یہ اشعار پڑھتے ہوئے آگے گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حمزہ ابن عبد المطلب کی بڑی اہمیت تھی. تو اب واشی کہتا ہے جب مسیلمہ کذاب نے دعوی نبوت کیا تو میں نے اللہ سے دعا مانگی. دیکھیں اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں سننے والا ہے, اور میں نے کہا یا اللہ مجھے موقع دے, میں اسلام کے بہترین شخص کو میں نے قتل کیا ہے تو میں اسلام کے بدترین دشمن کو بھی میں ہی قتل کروں. دیکھیں اسلام کا بدترین دشمن وہی ہو سکتا ہے نا جس نے دعوی نبوت کیا ہو اور مسلمانوں کی جمعیت توڑ دی ہو اس وقت میں جب حضور کی ڈیتھ ہو چکی ہے, لیڈر جا چکا ہے, اور پیچھے مینجمنٹ کو کمزور کرنے والی بات ہے ہزاروں لوگوں کا مرتد ہو جانا. تو وہ کہتے ہیں کہ میں جب جنگ یمامہ کے لیے ندا کی گئی تو میں بھی اس لشکر میں شامل ہوا, اور میں نے اپنے وہی نیزہ جس سے حضرت حمزہ کو مارا تھا, سر عمر سیریز میں انہوں نے یہ سین فلمائے ہیں, وہ نکالا اور اللہ سے مانگا. اور کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ وہ گھنگریالے بالوں والا جو ہے وہ اونٹ کی رنگت کا اس کا جسم وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے کھڑا ہے. تو میں نے پوچھا کہ وہ مسیلمہ کذاب کون سا ہے, تو انہوں نے بتایا یہ ہے. انہوں نے دور سے اس کو مارا, ان کا نشانہ تو بڑا زبردست تھا, تو وہ مارا گیا اور گر پڑا زمین کے اوپر اس نیزے کے وار سے. پھر ایک انصاری صحابی نے آگے بڑھ کے اس کی گردن کاٹ دی. تو پھر وہ کہتے تھے کہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نیکی کی برکت سے میری وہ غلطی معاف کر دے گا. ٹھیک ہے, ویسے تو اسلام لانے کی غلطی معاف کر دیتا ہے, صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ ایمان لانا پچھلے کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, لیکن سر کچھ گناہ بہت بڑے لیول کے ہوتے ہیں, اس کے لیے بہت بڑے لیول کی نیکی چاہیے ہوتی ہے اس کی کمپنسیشن کے لیے. چونکہ حضور بھی تو اس اعتبار سے تو حضرت واشی حضور کے سامنے نہیں آتے تھے نا, اور یہ کتنی بڑی ان کے لیے تکلیف دہ چیز تھی کہ جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے وہ کہہ رہے ہیں مجھے شکل نہیں دکھانی. آپ اس تکلیف کو سوچ سکتے ہیں. ہاں اب میں یہ سمجھتا ہوں, اللہ سے امید کرتا ہوں کہ قیامت والے دن حضرت واشی حضور کے سامنے اس اعتبار سے پیش ہو سکتے ہیں کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی تو یا رسول اللہ دیکھیں آپ کے سب سے بڑے دشمن کو بھی میں نہیں قتل کیا. تو یہ بہت بڑی سعادت ان کو ملی. رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام. صلاۃ بر محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحابہ اجمعین الی یوم الدین.